अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे, काफ़ी दोस्तों का ये सवाल है कि अब जो मौसम है अप्रैल का तकरीबन समझो कि 10 तारीख हो रही है, 9-10 तारीख, तो अब से हमें जानवरों को कौन सा तेल इस्तेमाल करवाना चाहिए। दोस्तों के ये कमेंट्स अक्सर आते हैं, लेकिन इसमें 3 सवाल पैदा होते हैं इसके अंदर कि कौन सा तेल इस्तेमाल करवाना चाहिए, नंबर 1 चीज़। नंबर 2 चीज़, क्या तेल इस्तेमाल करवाना भी चाहिए या नहीं करवाना चाहिए। नंबर 3 चीज़, अगर तेल इस्तेमाल करवाना चाहिए तो किस मिकदार में तेल इस्तेमाल करवाना चाहिए। इन तीनों चीज़ों को कवर करूंगा। आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो जो दोस्त चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपकी और हमारी इसी तरह मुलाकात होती रहे। दोस्तों बात करते हैं आयल के हवाले से। दोस्तों यहाँ पर जो माहिरीन या डॉक्टर हज़रात हैं, अगर हम उनकी रिसर्च के मुताबिक देखें तो इसमें वो ये मना करते हैं कि तेल इस्तेमाल नहीं करवाना चाहिए, और ये किसी हद तक ठीक भी है उनकी बात। ये बात इस तरीके से ठीक है कि आम तौर पर, लेकिन अगर हम अपने बड़ों बूढ़ों को आस पड़ोस गांव देहातों में देखते हुए चलें तो तेल सदियों से यूज़ होता हुआ आया है जानवरों के अंदर। लेकिन क्योंकि इतनी रिसर्च नहीं थी, आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से साइंस रिसर्च करती जा रही है, चीज़ें और वाज़े सामने आती जा रही हैं। बहुत सी चीज़ें अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें जो आज से 20 साल पहले ठीक थी, लेकिन आज वो उनको जदीद तरीके से जिद्दत के साथ किया जा रहा है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ भी चीज़ों में आ रही है और अखराजात भी कम हो रहे हैं और रिज़ल्ट भी ज़्यादा आ रहे हैं। तो हमें आस्ता आस्ता साइंसी बुनियादों पर चीज़ों को देखना लाजमी है। अगर आयल इस्तेमाल करवाना है तो ये मौसम शुरू होता है सरसों के तेल का, जिसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए सरसों का तेल इस्तेमाल करवाया जाता है। कुछ दोस्त सरसों का तेल में दही मिक्स करके भी इस्तेमाल करवाते हैं, उसके भी बेहतरीन नतीजे हैं। दही जो है उसमें विटामिन AD3 भी पाया जाता है और वो हाजमे को भी, यानी कि जो भी आप खुराक देते हैं उसको भी डाइजेस्ट रखने में मदद देता है, और घी अपना दही की जो तासीर है वो भी ठंडी होती है। इसी तरह सरसों के जो आयल है उसकी भी तासीर ठंडी होती है। तो ये लोग इस्तेमाल करवाते हैं। यही दिन है इस्तेमाल करवाने के। अब से शुरुआत लेकर तकरीबन ये अगस्त तक जो है सरसों का तेल इस्तेमाल करवाया जाता है। कितना करवाया जाता है? कुछ दोस्त हैं जो कि रोज़ाना की बुनियाद पर वनडे में शामिल करके देते हैं। कुछ लोग सिरिंज वगैरह से गले में ड्रेंच करते हैं, और कुछ दोस्त ऐसे हैं जो कि हफ्ते में एक बार इस्तेमाल करवाते हैं। अगर आपने रोज़ाना इस्तेमाल करवाना है तो उसका तरीक़ाकार ये होता है कि अगर जानवर का ज़िंदा वज़न यानी कि 1 मन है, 40 किलो वज़न है, तो आपने 10 सीसी रोज़ाना इस्तेमाल करवाना है। और अगर वज़न जो है तकरीबन 60 किलो है तो आपने फिर 20 सीसी रोज़ाना के इस्तेमाल करवाना है। अगर आपने हफ्ते में के बाद इस्तेमाल करवाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग हफ्ते में एक मरतबा इस्तेमाल कराते हैं, तो उसका तरीका ये होता है कि जितना जानवर का वेट है, यानी कि 60 किलो जानवर का वेट है, तो आपने 60 सीसी हफ्ते के बाद आपने रिपीट करना है। इससे जानवर में शाइनिंग भी आती है, और कहें तो जानवर का यानी कि गोश्त जो है उसको ये पहले कच्चा करता है, और कच्चा करने के बाद उसकी ग्रोथ में फिर इजाफा करना शुरू कर देता है। तो लेकिन अगर बात करें, मैं जिस चीज़ से मुतफिक हुआ हूँ वो ये कि हमें तेल इस्तेमाल नहीं करवाना चाहिए। हमें इस्तेमाल करवाना चाहिए बाईपास फ़ैट। काफ़ी दोस्त बाईपास फ़ैट के हवाले से जानते हैं, लेकिन कुछ दोस्त यकीनन ऐसे भी होंगे चैनल के ऊपर जिन्होंने ये नाम भी बाईपास फ़ैट पहली बार सुना होगा। दोस्तों घी भी एक फ़ैट है, आयल भी एक फ़ैट है। होता क्या है, जब सरसों का आयल हम जानवर को इस्तेमाल करवाते हैं, जानवर ने जो भी चारा खाया होता है, जब उसकी वो ओजरी में तेल पहुंचता है तो उस चारे के ऊपर वो एक तह बना देता है, जिसकी वजह से चारा या बंडा या कोई भी चीज़ जो हम खिलाते हैं जानवर को, जिस तरीके से हज़म होनी चाहिए उस तरीके से वो हज़म नहीं होती, क्योंकि आयल की उसके ऊपर परत बन जाती है। फिर क्या होता है दोस्तों, इसका एक और बहुत बड़ा नुकसान है। अब ओजरी के अंदर चारा और उसके ऊपर आयल की जब परत बन जाती है, इसमें जो बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया उस परत को तोड़ नहीं पाते जो कि खुराक को
کھا کے ڈائجسٹ بنا کر خون میں شامل کرتے ہیں، جذب بدن بناتے ہیں، وہ بیکٹیریا اس میں آہستہ آہستہ جب ان کو وہ خوراک نہیں ملتی، خوراک ہضم نہیں ہوتی، بیکٹیریا وہ خوراک کھاتے نہیں ہیں، آہستہ آہستہ جو اچھے بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ جانور کی ایج جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے، یعنی کہ اگر ایک جانور کی اوسط عمر ہم دیکھیں کہ یار 10 سال ہے تو وہ 7-8 سال پر آ جائے گی۔ یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ اگر استعمال کروانا ہے تو بہت سارے دوست دیکھا ہے کہ بوتل کے ذریعے پلا دیتے ہیں، یہ کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ استعمال ہی کروانا چاہتے ہیں، جیسے کہ آج کل ابھی دن شروعات ہو گئے ہیں سرسوں کے آئل کے، تو جو مقدار آپ کو بتائی گئی ہے اسی مقدار سے زیادہ تجاوز نہ کیا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں دیکھا جائے تو جو انسانی زندگی کی غذائی ضروریات کی چیزیں ہیں وہ ناپید ہو چکی ہیں، وہ مہنگی ہو چکی ہیں، غریب اس کو خرید نہیں پا رہا، اس کی پہنچ میں نہیں ہے۔ تو ہم جانوروں کو وہ چیزیں استعمال نہ کروائیں تو وہ ایک میرا ذاتی آئیڈیا ہے کہ وہ زیادہ اچھا ہے، کیونکہ الٹرنیٹ تو بہت ساری چیزیں ہیں ہمارے پاس، جیسے گندم ہے، بہت سارے لوگ گندم کھاتے ہیں جبکہ یہ انسانوں کے لیے بنائی گئی، انسانوں کے لیے ہے نا گندم، ہم جانوروں کو بھی گندم کھلا رہے ہیں جبکہ وہ انسانوں تک رسائی ممکن نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے۔ ہم گندم کی جگہ کوئی اور چیز کا الٹرنیٹ بھی کر سکتے ہیں، اپنے ون ڈے کی ہم سی پی کسی اور چیزوں سے ہی برابر کر سکتے ہیں جو چیز انسان کے کھانے کی نہیں ہے۔ اسی طرح اگر بات کریں ہم تیل کے حوالے سے، تیل جو ہے سرسوں آئل، اچھا آئل جو ہے وہ 500-550-600 روپے تک بھی دستیاب ہوتا ہے۔ تو اتنا مہنگا آئل ہم لے کے جانوروں پہ استعمال کرواتے ہیں جس سے ان کو نقصان بھی ہے، اور خاص طور پہ ان دوستوں کو جو ڈائریکٹلی نقصان ہے جو منہ میں ڈرینچ کرتے ہیں۔ اگر یہ سانس کی نالی میں چلا جاتا ہے تو جانور کی ارلی مورٹیلٹی ہو جاتی ہے۔ تو کوشش یہ کرا کریں کہ اپنے ون ڈے کے اندر آپ بائی پاس فیڈ کا استعمال کریں۔ بائی پاس فیڈ یہ بھی تیل ہی ہے، تیل سے اس کو ریفائن کر کے، اس کا پروسیسنگ کر کے اس کو پاؤڈر شیپ میں کیا جاتا ہے اور کیلشیم کے ساتھ اس کا باؤنڈ بنایا جاتا ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے جب ہم جانور کو بائی پاس فیڈ کسی بھی خوراک کے ذریعے دیتے ہیں، وہ خوراک میں حل ہو جاتا ہے، بیکٹیریا اس کو اچھے طریقے سے وہ پرت نہیں جمنے دیتا اوجری کے اندر، اور بیکٹیریا اسے ٹھیک طریقے سے کھا کے خون میں شامل کرتے ہیں اور فضلہ مینگنوں کے ذریعے جانور کے باہر نکل جاتا ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو بیکٹیریا جو خوراک کو سود ہضم بناتے ہیں وہ بیکٹیریا بھی ارلی مورٹیلٹی کی طرف نہیں جاتے، تو جس کی وجہ سے جانور کی گروتھ بھی زیادہ اچھی ہوتی ہے، آپ کو یہ سستا بھی پڑتا ہے، جانور کی صحت بھی برقرار رہتی ہے اور جانور کی لانگ ٹائم کے لیے عمر بھی بڑھ جاتی ہے۔ اکثر آج کل یہ مسئلہ آپ دیکھیں گے آ رہا ہوگا یا آپ نے سنا ہوگا یا آپ کے ساتھ خود ہو رہا ہوگا، جانور جو ہیں وہ 3-4 مرتبہ بچے دیے، اس کے بعد جانور پریگننٹ ہی نہیں ہو رہے۔ تو بہت ساری چیزیں جب بیکٹیریا سود ہضم خوراک کو نہیں کریں گے، اس میں وہ انگریڈینٹ کم ہونا اس کی باڈی سے شروع ہو جائیں گے، تو یہ جو ہے مسئلے مسائل اس طرح کے بہت سارے آنا شروع ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں زیادہ تفصیل میں نہیں گیا ہوں، لیکن جو موٹی موٹی بات ہے وہ دوستوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اگر دینا چاہتے ہیں تیل، اس کی کوانٹٹی بھی آپ کو بتا دی ہے، کون سا تیل دینا چاہیے وہ بھی بتا دی ہے، اور اگر تیل نہیں دینا، بائی پاس فیٹ دینا ہے تو اس کا طریقہ کار بھی آپ کو بتا دیا، اس کے فائدے بھی بتا دیے ہیں۔ اگر پھر بھی کسی دوست کا کوئی سوال ہو تو وہ پوچھ سکتا ہے کمنٹ سیکشن میں، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو بنا دی جائے گی یا کمنٹس میں ہی جواب دے دیا جائے گا۔ ویڈیو واچ کرنے اور ساتھ بنے رہنے کا بہت شکریہ۔